बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से मुतालिक बिल। चेयरमैन साजिद संजरानी ने ड्रॉप कर दिया है। बिल पर सेनेट में शदीद हंगामा, अपोजिशन और इत्तेहादी जमातों के साथ नून लीग अरकान भी सरापा एहतजाज। नून लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी की जानिब से बिल की फौरी मंजूरी की मुखालफत। कहा इस बिल का इस हालत में पास होना एक शिकंजा है, ये शिकंजा हमारे गले पड़ेगा। हुकूमती सेनेटर ताहिर बजिंजो ने कहा कि छुट्टी के रोज सेनेट इजलास बुलाकर बिल पास करवाए जा रहे हैं, बिल पहले कमेटी में रेफर किया जाए। दूसरी जानिब सेनेट ने पाकिस्तान जनरल कॉस्मेटिक बिल 2023 मंजूर कर लिया। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी बिल मुतालिका कमेटी के सुपुर्द। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी बिल 2023 सेनेट से भी मंजूर कर दिया गया है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से मुतालिक बिल चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने ड्रॉप कर दिया है। बिल पर सेनेट में शदीद हंगामा आराई हुई। सेनेट में इंतहा पसंदी की रोकथाम के बिल की शदीद मुखालफत। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने बिल को एजेंडे से निकाल दिया। बिजनेस एडवाइजरी में डिसाइड हुआ था कि डेज भी पूरे करने होते हैं, तो छुट्टी 2 दिन से 3 दिन हो जाए तो 3 दिन काउंट नहीं होते हैं। सारे पार्लिमानी लीडर्स थे, उस पर यह डिसीजन हुआ था। अब मेरी गुजारिश है कि आप सब चूंकि नहीं है तो मैं इस बिल को ड्रॉप करता हूं, हुकूमत करे या न करे। वजीर मुमलिकत शहादत अवान ने ऐवान में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल 2023 पेश किया, जिसके बाद चेयरमैन सेनेट ने मुजव्वजा बिल पर ऐवान से राय मांगी। हमारे लिए शायद आने वाले दिनों में ये एक ऐसा शिकंजा होगा जिसमें से पता नहीं कौन कौन कसा जाएगा और फिर वो कहेगा जी कि जब कानून बन रहे थे तो आप कहाँ थे। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा बिल सिर्फ पीटीआई नहीं तमाम सियासी जमातों के खिलाफ है। ये बिल और नॉन इलेक्टेड फोर्सेस वो ये चाहते हैं कि पार्लियामेंट के जरिए से जमहूरियत की तदफीन की जाए। इस बिल के जरिए से जमहूरियत की तदफीन की जा रही है, इसलिए मैं इसकी मुखालफत कर रहा हूँ। जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो इस बिल की मुखालिफत करती है और अगर कोई बजिद है कि हमने इसको पास करना है तो हम वॉकआउट करेंगे। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने इस हवाले से कहा आज इजलास बिल के लिए नहीं बल्कि ऐवान के दिन पूरे करने के लिए बुलाया था। वकास अहमद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की तशरीह और रोकथाम के बिल की तफसीलात भी सामने आ गई हैं। बिल के मुताबिक पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से मुराद नजरियाती अकायद, मजहबी और सियासी मामलात या फिरका वारियत के खातिर धमकाना है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंद फर्द या तंजीम की माली मुआवनत करना भी पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी है। शेड्यूल में शामिल शख्स को तहफ़्फ़ुज़ और पनाह देना भी पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलविस शख्स या तंजीम को लिस्ट 1 और 2 में शामिल किया जा सकेगा। पुरतशद्दुद फर्द और तंजीम की मीडिया तक रसाई और अशात पर पाबंदी होगी। पुरतशद्दुद तंजीम के लीडर और मेंबर्स का पासपोर्ट जब्त और बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त नहीं होगी। पुरतशद्दुद फर्द और तंजीम के असासे, प्रॉपर्टी और बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए जाएंगे। और सिविल सर्विस अफसरान से मुतालिक बिल पर रिपोर्ट सेनेट में पेश। सिविल सर्वेंट अफसरान पर रिटायरमेंट के बाद दोबारा तैनाती पर पाबंदी की तजवीज़। बिल रिटायर्ड सिविल अफसरान की दोबारा भर्ती या मुलाजमत में तोसी नहीं हो सकेगी और रिटायर्ड सरकारी अफसरान को कंसल्टेंसी किसी मनसूबे पर तैनात नहीं किया जा सकेगा। सिविल सर्विस अफसरान से मुतालिक बिल पर रिपोर्ट सेनेट में पेश कर दी गई है। सिविल सर्वेंट अफसरान पर रिटायरमेंट के बाद दोबारा तैनाती पर पाबंदी की तजवीज़ है। इसी पर बात कर लेते हैं वकास अहमद से। जी वकास, क्या तफसीलात हैं आपके पास? वकास, कहिएगा कि सिविल सर्विस अफसरान से मुतालिक बिल पर रिपोर्ट सेनेट में पेश कर दी गई है, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, देखें सिविल सर्वेंट से मुतल्लिक जो बिल था उसमें जो तरमीमी बिल आज जो है वो सेनेट में पेश कर दिया गया है। इस बिल के तहत कोई भी सरकारी मुलाजम जो अफसरान हैं वो जो है वो किसी भी ना तो उनकी रीहायरिंग की जाएंगी और ना ही वो जो है वो दोबारा उनकी तैनाती किसी इदारे में हो सकेगी। इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि जो तरमीम है उस तरमीम के तहत किसी भी अथॉरिटी या किसी भी जो है वो शोबे में जो है वो रिटायर्ड अफसरान जो है वो दोबारा जो है वो उनकी भर्ती या मुलाजमत नहीं की जा सकेगी और ना ही किसी किस्म की तोसी जो है वो उनकी मुलाजमत में होगी।
اس کے ساتھ ساتھ جو ترمیم پیش کی گئی ہے اس کے تحت ریٹائرڈ سول افسران کنٹریکٹ ایڈ ہاک بیسز عارضی طور پر یا کسی بھی ادارے میں تعیناتی ان کی جو وہ نہیں ہوگی اور اس میں ممانعت ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ شک میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ریٹائرڈ سرکاری افسران کی کنسلٹنسی کسی بھی منصوبے میں تعیناتی بھی نہیں کی جا سکے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت اداروں کے علاوہ خود مختار اداروں اور کارپوریشن کمپنیز میں بھی اتھارٹی ریٹائرڈ افسران کو تعینات نہیں کرے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ وقاص احمد، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا۔ پاک چین تعلقات نئی بلندیوں پر، چین کے نائب وزیر اعظم ہی لائفنگ 3 روزہ دورے پر آج پاکستان آئیں گے۔ سی پیک کی 10ویں سالگرہ کی تقریبات میں شرکت کریں گے۔ صدر اور وزیر اعظم سے ملاقاتیں ہوں گی۔ چینی نائب وزیر اعظم مختلف منصوبوں اور تعاون کی یادداشتوں پر دستخط بھی کریں گے۔ پاک چین تعلقات نئی بلندیوں پر ہے۔ چین کے نائب وزیر اعظم ہی لائفنگ 3 روزہ دورے پر آج پاکستان آئیں گے۔ ادھر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات۔ آرمی چیف نے صدر متحدہ عرب امارات سے مرحوم شیخ سعید بن زید ال نہیان کی وفات پر تعزیت کی۔ یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان نے جنرل عاصم منیر کا استقبال کیا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات۔ آرمی چیف نے صدر متحدہ عرب امارات سے مرحوم شیخ سعید بن زید ال نہیان کی وفات پر تعزیت کی۔ یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان نے جنرل عاصم منیر کا استقبال کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے نوجوانوں کے ذہن میں زہر گھولا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی لاہور میں ترقیاتی منصوبوں کے افتتاحی تقریب میں خطاب۔ کہا پی ٹی آئی کے دور میں ملکی معیشت کو تباہ کر دیا گیا، سابق دور کی گورننس نے ملک کو یہاں تک پہنچایا ہے۔ پاکستان کی معیشت دوبارہ مضبوط کریں گے، غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے۔ وہاں پر گھیراؤ کیا گیا اور وہاں پر دھرنے دیے گئے، اور اس کے نتیجے میں صدر شی جن پنگ کا جو دورہ تھا وہ ملتوی ہو گیا۔ میں اس کا چشمدید گواہ ہوں۔ اس زمانے میں جو چینی سفیر تھے وہ آج کل وہاں پر وائس منسٹر ہیں، وہ بھی تشریف لا رہے ہیں اپنے اعلیٰ سطحی وفد کے ساتھ۔ اس رات میں نے ان سے بات کی، انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب ہم نے پوری کوشش کر لی۔ عمران نیازی کو، ان کے ساتھیوں کو انہوں نے کہا میں خود ملا ہوں، انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم ڈی چوک سے نہیں اٹھیں گے۔ وہ رات کے 11 بجے تھے۔ اگلے دن میں صبح 10 بجے سیدھا جی ایچ کیو گیا۔ میرے ساتھ جنرل اشفاق وہ آ گئے، اس وقت وہ سی جی ایس تھے، وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، بڑے آؤٹ اسٹینڈنگ وہ پروفیشنل سولجر تھے، جنرل اشفاق ندیم۔ تو بہرحال شی جن پنگ نہیں آئے۔ دریائے ستلج میں بھاول نگر کی حدود میں درمیانے درجے کا سیلاب، پانی کے تیز بہاؤ کی وجہ سے متعدد عارضی حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ دریائے بیلٹ سے ملحقہ 90 مواضعات کی درجنوں آبادیوں میں پانی داخل۔ ریسکیو ٹیمز نے پانی میں پھنسے 2547 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا۔ دوسری جانب دریائے راوی میں ہیڈ بلوکی اور سدنائی کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ پنجاب کے دریاؤں میں طغیانی کی صورتحال برقرار ہے۔ دریائے سندھ میں تربیلا، کالا باغ اور چشمہ اور تونسا کے مقام پر، اور دریائے راوی میں بلوکی اور سندھائی کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے جہلم، دریائے چناب اور شادرہ کے مقام پر پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ دریائے سندھ میں تونسا شریف کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ کئی بستیاں پانی میں ڈوب گئیں، ہزاروں ایکڑ پر کاشت فصلیں بھی شدید متاثر ہوئیں۔ بورے والا میں دریائے ستلج کی پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہوا۔ متعدد بند ٹوٹنے سے کئی بستیاں اور کھڑی فصلیں زیر آب آ گئیں۔ دریائے ستلج کے کنارے آباد لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بھی محفوظ مقامات کی طرف منتقل ہو رہے ہیں۔ سرائے مغل میں دریائے راوی ہیڈ بلوکی کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ پانی دلو ملتانی گروہ کے ججا کلا کی فصلوں کو چھونے لگا۔ ڈی جی پی ٹی اے میں عمران قریشی کا کہنا ہے تمام دریاؤں، بیراجوں، ڈیمز اور نالا جات میں پانی کے بہاؤ کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ سیلابی صورتحال کے پیش نظر دریاؤں کے اطراف دفعہ 144 نافذ ہے۔